जो मुझ पर विश्वास करता है वो मुझ पर ही नहीं वरन मेरे भेजने वाले पर भी विश्वास करता है, क्योंकि मैंने अपनी ओर से बातें नहीं की है, जिसने मुझे भेजा है उसी ने मुझे आज्ञा दी है कि मैं क्या कहूं और क्या बोलूं। जीवन की रोटी मैं हूं। वो इज़राइल और परमेश्वर के बीच की कड़ी थे। हुजूर, पर यहोवा ही वो ईश्वर है जिसने मिस्र के देवताओं का नामो निशान मिटा दिया। ये वही ईश्वर है जो जल प्रलय लाया था। उसका क्रोध इसलिए भड़का क्योंकि उस जमाने में लोग हिंसक हो गए थे। अल्लाह ने अव्वलीन इंसान को ज़मीन पर उतारा तो अपना नबी बनाकर उतारा। दुनिया के हर खित्ते और इलाके तक इंसान पहुंचा, लिहाजा उनकी रहनुमाई के लिए अल्लाह ने हर ज़माने में पैगंबरों को मबूस फरमाया। हालांकि कुरान और हदीस में सिर्फ चंद नबियों का ही जिक्र मिलता है। जाहिर है कि 1 लाख से भी ज़्यादा पैगंबरों का जिक्र एक किताब में नहीं की जा सकती। लिहाजा उन पैगंबरों की दास्तानें और वाक़यात माजी बईद का हिस्सा बनकर इंसानी यादों से दूर हो गईं और उनकी असल तालीमात की शक्ल भी बदल गई। लेकिन दूसरी आसमानी किताबों और सहीफ़ों में उनके मज़ामीन और तालीमात आज भी मौजूद हैं, जिनमें एक नाम हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम का है। आमूस नाम का मतलब है बोझ उठाने वाला ऐसा शख्स जो भारी जिम्मेदारी को उठाए। हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के 12 अंबिया सुगरा में से एक नबी थे। आप अलैहिस्सलाम का तफसीली जिक्र बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट में मिलता है, जिसमें किताब आमूस के नाम से एक मखसूस सहीफ़ा मौजूद है। इसमें आपके हालात, इरशादात और की जाने वाली पेशन गोइयाँ लिखी है। अगरचे इस्लामी रिवायतों में आमूस अलैहिस्सलाम का जिक्र तफसील से नहीं मिलता, लेकिन मुफस्सरीन ने हज़रत आमूस का जिक्र तफसीर की किताबों में किया है और उन्हें नबी करार दिया है, जिनमें इमाम इब्न कसीर, तबरी और अल मसूदी शामिल हैं। हज़रत आमूस अलैहिस्सलाम का ज़माना 763 क़ब्ल अज़ मसीह का है। ये वो दौर था जब हज़रत अल यसा अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से गुजरे 40 साल गुजर चुके थे। इसराइलियात के मुताबिक हज़रत आमूस जुनूबी यरूशलेम यानी यहूदा के एक छोटे से गांव टेकुआ में पैदा हुए। आप एक गरीब चरवाहे थे। गल्ला बानी करते, जानवरों को चराते और गोलर का फल काश्त करके उसे फरोख्त किया करते। एक दिन जब हज़रत आमूस अपने भेड़ों के साथ जंगल में थे तो उन्हें अचानक एक रोशनी दिखी और खुदावंद खुदा आमूस अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुआ। यहीं से हज़रत आमूस की सफ़र की इब्तदा होती है। किताब आमूस में आप खुद फरमाते हैं कि मैं कोई ख़ानदानी नबी नहीं हूँ, न मेरे बाप दादा नबी थे। मैं तो एक मामूली चरवाहा हूँ और गोलर का फल बटोरता हूँ, लेकिन खुदावंद ने मुझे झुंड के पीछे फिरने से बुला लिया और मुझसे कहा कि जा और मेरे लोग यानी इजराइलियों को नसीहत कर। उस वक्त बनी इसराइल पर यरोबाम दोम बादशाह की हुकूमत थी। उस ज़माने में बनी इसराइल निहायत ही खुशहाल थे। उनके ताजिर बहुत माल कमाया करते। उनके उमरा और रईसों के बड़े बड़े घर और इमारतें यरूशलेम के आसपास दूर दूर तक फैली हुई थी। वो हाथी दांत के बने बिस्तरों पर लेटते थे। महफिलों में रक्स और मौसीकी होती और शराब व शबाब का इंतज़ाम रोज़ हुआ करता। उन सब से बढ़कर वो गरीबों का इस्तेहसाल किया करते थे। गरीबों से भारी टैक्स वसूल करते और वसूली न होने पर गरीबों को गुलाम के तौर पर भी बेचा करते थे। हज़रत आमूस ने बनी इसराइल के उमरा और रईसों से खिताब करते हुए फरमाया कि मुझे नफ़रत है तुम्हारी मजहबी त्यौहारों से और तुम्हारी मजलिस मेरे लिए बदबूदार है। अगरचा तुम मेरे पास भस्म होने वाली कुर्बानियाँ और अनाज की कुर्बानियाँ लाओ तो भी मैं उन्हें कबूल नहीं करूँगा, और खुदा तुम्हारे मुकद्दस ईदों और त्यौहारों से बेनियाज है। आमूस अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के अमीरों को खबरदार करते थे कि वो ज़्यादा देर तक अपनी दौलत से लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकेंगे, क्योंकि बनी इसराइल पर खुदा का फ़ैसला जल्द आने वाला है। आप बनी इसराइल के दौलतमंदों की दौलत के बारे में उनसे कहा करते कि तुम लोगों ने ये खुशहाली और दौलत धोखेबाज तराजुओं के इस्तेमाल से जमा की है।
حضرت آموس اسرائیلیوں سے مخاطب ہو کر کہا کرتے کہ خداوند تمہارے صرف زبانی عبادات یا قربانی سے راضی نہیں ہوتا، بلکہ وہ دل کی صفائی، نیت کی درستگی اور اعمال کی صداقت کو دیکھتا ہے۔ حضرت آموس علیہ السلام نے لوگوں کو خبردار کیا کہ اگر اسرائیلیوں نے اپنی غلطیوں کو نہیں سدھارا تو انہیں خداوند کے عذاب کو جھیلنا ہوگا، اور بنی اسرائیل کے گناہ اور اعمال کی وجہ سے ملک بربادی کے قریب پہنچ چکی ہے۔ حضرت آموس کے اس دعوت سے یروشلم کا بادشاہ یروبام سخت ناراض ہوا، اور حضرت آموس کی باتوں سے اسے خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں رعایا بادشاہ اور امرا کے خلاف نہ ہو جائیں۔ لہذا بادشاہ کے حکم سے طاقتور لوگوں نے حضرت آموس کو چپ کروانے کی کوشش کی۔ اس وقت بیت الحم کا ایک پجاری جس کا نام امسیا تھا، اس نے حضرت آموس سے کہا، تم یہودا واپس لوٹ جاؤ، اسرائیل میں تمہاری نصیحتوں کی کوئی ضرورت نہیں، اور بادشاہ کے خلاف بولنے کا تمہیں کوئی حق نہیں۔ حضرت آموس نے جواب دیا کہ میں چپ نہیں رہ سکتا، کیونکہ خداوند کا پیغام میرے اوپر ہے۔ حضرت آموس علیہ السلام نے نہ صرف گناہ اور ظلم کے خلاف باغیانہ باتیں کہیں، بلکہ انہوں نے لوگوں کو یہ بھی یاد دلایا کہ خداوند خدا بہت مہربان ہے۔ انہوں نے اسرائیلیوں سے کہا کہ خداوند چاہتا ہے کہ تم توبہ کرو، اگر تم اپنے گناہوں سے مڑ کر اس کے پاس آؤ گے تو وہ تمہیں معاف کر دے گا، لیکن اگر تم اڑے رہو گے تو اس کا انصاف تمہارے اوپر آئے گا۔ حضرت آموس نے خدا کی رحمت اور انصاف کو ظاہر کیا۔ انہوں نے اسرائیلیوں کو یہ یاد دلایا کہ خداوند اپنے لوگوں سے محبت کرتا ہے اور انہیں ان کی غلطیوں کے باوجود اپنا مانتا ہے۔ اس کے علاوہ حضرت آموس نے اسرائیلیوں کو ایک عظیم زلزلے کی پیشن گوئی بتائی جو ٹھیک 2 سال بعد واقع ہوئی۔ اس کے علاوہ آپ نے ٹڈی دل کے عذاب کی بھی پیشن گوئی کی جو بنی اسرائیل کے فصلوں کو تباہ و برباد کر ڈالے گا۔ آپ علیہ السلام نے اسرائیلیوں پر آنے والے ایک عظیم اندھیرے کی پیشن گوئی کی جس نے دن کو اندھیرے میں بدل ڈالا تھا۔ حضرت آموس کی تمام عمر اسرائیلیوں کے سامنے حق کی دعوت دیتے ہوئے گزری۔ روایتوں کے مطابق آخری عمر میں آپ یہودا واپس چلے گئے اور وہیں آپ کی وفات ہوئی، جبکہ ایک روایت کہتی ہے کہ آپ کو ایک پادری کے بیٹے نے قتل کیا تھا۔ آموس علیہ السلام کی پیشن گوئیاں بعد میں سچ ثابت ہوئیں۔ اسرائیل اور یہودا کے لوگ اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھے اور خداوند کا انصاف جلد ہی آیا۔ اسرائیل کی طاقت و قوت ختم ہو گئی اور اسرائیلی تباہ و برباد ہو گئے۔ یہ عام لوگوں اور حکمرانوں دونوں کے لیے ایک کڑا سبق تھا۔ آموس علیہ السلام تاریخ کے ان انبیاء کرام میں ایک ہیں جن کے الفاظ صدیوں سے گونج رہی ہیں۔ آموس علیہ السلام کی تعلیمات نہ صرف اپنے وقت کے لیے مخصوص تھیں بلکہ آج بھی ہمیں یہ یاد دلاتی ہیں کہ ہمیں اپنے اعمال اور فیصلوں کو سمجھنا چاہیے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ حق کے راستے سے بھٹکنا اور ظلم کی سزا سب پر ایک نہ ایک دن ضرور آتی ہے، چاہے وہ عام لوگ ہوں یا حکمراں طبقہ۔ حضرت آموس نے انسانیت کو یہ بتایا کہ خداوند کا انصاف گناہ کرنے کے فوراً بعد نہیں آتا، لیکن وقت آنے پر خدا کا انصاف ضرور آتا ہے، اور ہر گناہگار کے لیے یہ دنیا مکافات عمل ہے۔ حضرت آموس کے پیغامات آج بھی ہمیں اپنے انفرادی زندگی میں سچائی اور خدا کے سامنے ہماری ذمہ داری کا احساس دلاتی ہے۔ حضرت آموس کی زندگی اس بات کی مثال تھی کہ سچائی کا راستہ ہمیشہ پریشانیوں اور مصیبتوں سے بھرا ہوتا ہے، لیکن آپ نے اپنی پوری زندگی خدا کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا، چاہے اس کی وجہ سے انہیں مصیبتیں ہی کیوں نہ جھیلنی پڑی ہوں۔ آپ علیہ السلام کی زندگی خدا کے لیے قربان کر دینے والی بے لوث جذبے کی مثال ہے۔ حضرت آموس کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایک معاشرہ تب ہی اچھا ہو سکتا ہے جب یہاں موجود رشوت، ناانصافی، کرپشن، مسکینوں، یتیموں اور بیواؤں کا استحصال ختم ہو جائے اور تمام لوگوں کو ان کا حق ملے۔ حضرت آموس کا پیغام اس زمانے کے لیے جتنا خاص تھا، اس زمانے کے لیے بھی اتنا ہی اہم ہے۔
آپ کی گرجدار آواز آج بھی محسوس کی جا رہی ہے، اور آپ علیہ السلام کا نام مذہب، سچائی، انسانیت اور انصاف کی شکل میں لیا جا رہا ہے۔